पैसा खर्च करो, तो आप एक यानी 1800 तक आप 3 महीने का बेड स्पेस का रखो। उसके अलावा कम से कम आपके पास जो होने चाहिए 2000 दिरहम की तरीके से प्रोफेशनल प्रोफाइल बनाए, और आपका जो CV है, रिज्यूम, वो आपका बिल्कुल प्रोफेशनल होना चाहिए। पहले आप इन चीज़ों को चेक कर लें। के लिए आपको आने जाने के लिए खर्चा चाहिए, खाने पीने के लिए चाहिए, और भी सही कहेंगे कि देखें आपकी लक पे डिपेंड है सब कुछ। अल्लाह ताला की ज़ात ने आपका रिज़्क लिखा है यहाँ पे, तब मिल जाएगा आपको। अगर नहीं लिखा ना, आप लाख कोशिश कर लो, आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आप कोशिश जारी रखो और दवा तकदीर बदलती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं वली कराम और आप देख रहे हैं जस्तजू का सफ़र। दोस्तों, मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त मिस शाज़िया। मैंने पहले भी एक फ़ीमेल का इंटरव्यू किया था और उसमें भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली थी आप लोगों के लिए, और आज की जो वीडियो है वो इसलिए बहुत अच्छी साबित होने वाली है तमाम फॉलोअर्स के लिए जो दुबई आना चाहते हैं या दुबई के बारे में मालूमात लेना चाहते हैं, क्योंकि मिस शाज़िया का यहाँ पर बहुत सालों का एक्सपीरियंस है। तो आज इनका वो एक्सपीरियंस आप लोगों तक पहुँचाते हैं। तो आपने मेरी वीडियो को एंड तक देखना है ताकि स्किप नहीं करना। अगर स्किप करेंगे ना तो फिर बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो मिस हो जाएंगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि आपके बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जो आज क्लियर हो जाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं मिस शाज़िया? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो आपने टाइम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि कितना टाइम हुआ है आपको UAE में? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं यहाँ पर जो आई थी 2012 में मैं आई थी यहाँ पे, तो मुझे कम तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये 10वां साल है। माशाल्लाह, बहुत एक्सपीरियंस है। हाँ, बीच में थोड़ा सा 1 साल मैंने अपने पाकिस्तान में भी गुजारा, लेकिन दोबारा फिर यहीं पर आया क्योंकि यहीं पर मेरा रोज़गार है, तो इसीलिए यहीं पे दोबारा मुझे आना पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह, दुबई वाहिद मुल्क है जहाँ पे फ़ीमेल महफूज है। वो दिन है या रात है, वो जब भी चाहे बाहर जा सकती ईजीली है, और फीमेल के लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं यहाँ पर। ऑफिस के अंदर है, सेल्स एंड मार्केटिंग्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं बहुत ज़्यादा, और मर्द की निस्बत औरत को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। अच्छा, इसमें तालीम का कोई अमल दखल होता है दुबई में? मस्ट है, बिल्कुल, क्यों नहीं। अगर आपकी एजुकेशन अच्छी है, टेक्निकल एजुकेशन है, या फिर आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे ऑलरेडी है, तो आपको एक अच्छी जॉब मिल जाएगी। तो जिनका एक्सपीरियंस नहीं है तो उनको स्टार्ट लेना पड़ेगा। उनके पास तालीम है, अगर उनके पास तालीम अच्छी है, उन्होंने एक अच्छी, जैसे कि अब वेब डेवलपर है तो ज़ाहिर उसकी भी डिमांड है यहाँ पर, और अगर कोई होटल लाइन में आना चाहती है, होटल मैनेजमेंट में आना चाहती है, तो उसके लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है, तो वो ईज़िली गेट कर सकती हैं। अच्छा, अगर कोई फ़ीमेल पाकिस्तान से अकेली आना चाहे तो उसमें कोई मुश्किल तो नहीं है? नहीं, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। इस लिहाज से मुश्किल नहीं है, वो आने से पहले कम से कम अपनी अकोमोडेशन का पहले चेक करे कि जहाँ भी उसने रहना है, पहले वो अपनी अकोमोडेशन को फिक्स करे कि मैंने फ़लाँ जगह पर आके अपनी अकोमोडेशन में रहना है, क्योंकि ये नहीं एयरपोर्ट पे आके वो चेक करे हाँ मुझे अभी जाना कहाँ पर है। तो बेस्ट ये है कि वो इजीली आ सकती है, लेकिन अपनी अकोमोडेशन का पहले पता करके। और डॉक्यूमेंट्स में कौन कौन से ज़रूरी होते हैं? डॉक्यूमेंट में आने के लिए या आने के जॉब के लिए? आने के लिए उनको वीज़ा चाहिए, ठीक है, वीज़ा तो वहीं से भी मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इधर कोई स्पॉन्सर उनको कर रहा है विजिट वीज़ा, तो भी इजीली बस वीज़ा चाहिए, पासपोर्ट होना चाहिए अपने पास, ठीक हो गया, और अपनी NIC नेशनल ID लाजमी। और वहाँ से यहाँ आने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं जॉब के लिए, वो कौन कौन से और कैसे आने चाहिए, कैसे लेके आए? टोटल अपने एजुकेशन जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, जितनी भी डिग्रीज है, टेस्टेड करवाए वहाँ से। टेस्टेड करवा के ही यहाँ पर आए वो ज़्यादा बेहतर, वरना फिर यहाँ आके टेस्टेड करवाना पड़ेंगे, जो कि उनको पैसे ज़्यादा देना पड़ेंगे। अच्छा, यहाँ पर जब ख़वातीन आती हैं तो उनको हरासमेंट का सामना तो नहीं करना पड़ता? जी बिल्कुल भी नहीं करना पड़ता, हरासमेंट का सामना नहीं करना पड़ता है। वही बात आ जाती है, अगर कोई बंदा आपको हरास करने की कोशिश कर रहा है, आप सिंपल पुलिस के पास जाएं, जाके उस बंदे का मोबाइल नंबर दे, उसका नाम बताए, वो खुद ही देख लेंगे, टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। यानी कि वो पाकिस्तान वाला सिस्टम नहीं, पाकिस्तान वाला सिस्टम नहीं है कि हरास किया, घर जाके रोना पिटना शुरू कर दिया, अब्बू भाई को बोला, वो जाके डंडा पकड़ा हुआ जाके उसको मार रहे, ऐसा सिस्टम नहीं है यहाँ पर। अच्छा, बाकी कोई ऐसी एडवाइस देना चाहते हो ख़वातीन को आने से पहले मुकम्मल तैयारी करके आएँ, या कैसे आएँ या ना आएँ, कुछ ऐसे बताना चाहें? जी, उसके लिए मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि आपके पास तालीम का होना बेहद ज़रूरी। बिल्कुल आप लकीर के फ़कीर बनकर ना आए। अगर आप लकीर के फ़कीर बनकर आएंगे तो उसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। जब आपको किसी चीज़ का पता नहीं होगा, नॉलेज ही नहीं होगा, आप क्या करेंगे? इसलिए आने से पहले आपके अपने डॉक्यूमेंट, एजुकेशन डॉक्यूमेंट, उसके अलावा आपका पासपोर्ट, ID, ये सब कुछ वैलिड होना चाहिए, और वैलिड 1 साल के लिए या 6 महीने के लिए नहीं, कम से कम 4 साल के लिए तो वैलिड रखो। और फिर अगर 3 महीने के विजिट वीज़े पर आना चाहते हैं, तो आपके पास इतना पैसा होना चाहिए कि आप सर्वाइव कर सको, ना कि यहाँ पे आके आप हैंड टू माउथ हो जाए, घर वालों को तंग करो, या यहाँ पे मांगने की नौबत आना शुरू हो जाए। यहाँ पर हेल्प करने के लिए मुश्किल हो जाता है।
اچھا راؤنڈ اباؤٹ تقریباً کتنا ساتھ پیسے لے کے آنا چاہیے 3 ماہ کے ویزے کے اوپر جب یہاں پہ رہنا ہے تو؟ دیکھیں یہاں کی اکوموڈیشن مختلف ملتی ہے، 500 میں بھی مل جاتی ہے لیڈیز کے لیے، بنکر بیڈس ہوتے ہیں 600 میں بھی مل جاتی ہے اگر سنگل بیڈ لیں، چونکہ جو وزٹر ہیں ان کے لیے سنگل بیڈ 800 درہم تک کا فائدہ نہیں ہے کہ آپ اتنا پہلے پیسہ خرچ کرو، تو آپ ایک یعنی 1800 تک آپ 3 مہینے کا بیڈ اسپیس کا رکھو، اس کے علاوہ کم از کم آپ کے پاس جو ہونے چاہیے 2000 درہم آپ کی پاکٹ منی ہونی چاہیے، کیونکہ آپ نے انٹرویوز کے لیے پتہ نہیں کہاں کہاں جانا ہے، اس کے لیے آپ کو آنے جانے کے لیے خرچہ چاہیے، کھانے پینے کے لیے چاہیے، اور بھی کئی کام نکلتے ہیں بیچ میں سے، تو یہ رکھنا چاہیے۔ اکوموڈیشن بھی مہنگی ہے، ٹرانسپورٹیشن بھی مہنگی ہے، اور کھانا پینا بھی مہنگا ہے، کیونکہ 2012 میں بہت سستا تھا اور ابھی مہنگا ہے پاکستان کی طرح۔ چلیں تو مہنگائی ہر طرف ہی ہوتی ہے۔ جاب یہاں پر کیسے ڈھونڈی جا سکتی ہے؟ جاب ڈھونڈنے کے لیے بہت زیادہ طریقہ کار ہے، لائک سوشل میڈیا سب سے زیادہ بیسٹ ہے۔ آپ ڈوبیزل پہ جائیں، انسٹاگرام پہ آپ اپنی جو ٹوٹلی پروفائل ہے نا بیسٹ بنائیں، صحیح طریقے سے پروفیشنل پروفائل بنائیں، اور آپ کا جو سی وی ہے ریزیوم وہ آپ کا بالکل پروفیشنل ہونا چاہیے، پہلے آپ ان چیزوں کو چیک کر لیں، اور اس کے علاوہ سوشل میڈیا بیسٹ ہے، اور ادھر جب آئیں گے تو آپ کو پتہ چلتا رہے گا۔ اچھا یہاں پر کچھ ایجنسیاں بھی ہوتی ہیں یا ایجنٹ ہوتے ہیں پیسے لے کے تو جاب، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اس لحاظ سے تو میں سمپل کہوں گی کہ جو پیسے آپ سے لے اس سے دور رہیے، اس سے اس لیے دور رہی ہے وہ فراڈ ہے ٹوٹل، کیونکہ اگر کسی نے آپ کو جاب دلوانی ہے نا تو وہ آپ سے یہ کہے گا کہ آپ کی جاب ہونے کے بعد ہم آپ سے ڈیمانڈ 500 1000 درہم 2000 کی کریں گے، وہ بھی ویزا آپ کو ملنے کے بعد، اور جو لوگ کہتے ہیں پہلے دیجیے وہ آپ کو فراڈ کے کیس میں ہی ملیں گے، اس کے میں ٹوٹل یعنی اس میں کوئی حقیقت نہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں، اور میجورٹی یہاں پہ لوگ اسی چیز کے جو ہے نا شکار ہو رہے ہیں، پیسہ دے دیتے ہیں اور پھنس جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں ملتا، کوئی جاب نہیں ملتی۔ اچھا جاب ڈھونڈنے کا کوئی طریقہ بتا دیں یہاں پہ؟ کس لحاظ سے؟ مطلب کوئی بھی آتا ہے میل فیمیل جو بھی آتا ہے وہ جاب کیسے تلاش کرے؟ ڈور ٹو ڈور جا کے کرے یا نہیں ڈور ٹو ڈور جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ آن لائن ہی دیکھو، آپ نیٹ پہ جاؤ، ڈوبیزل پہ جاؤ، انسٹاگرام پہ جاؤ، وہاں پہ اپلائی کرو، اپلائی کر کے تو پھر آپ کو وہ ظاہر ہے اگر آپ کی پروفائل ان کے ساتھ میچ ہو رہی ہے، ان کی پروفائل کے ساتھ میچ ہو رہی ہے تو وہ مسٹ آپ کو کال کریں گے۔ ابھی یہ ہوٹل ہو گئے، مالز ہو گئی یا ریسیپشن کی جابز ہو گئی تو وہ کیسے ٹریس کی جا سکتی ہے؟ وہ بھی آپ کو آن لائن مل جائے گی، ڈوبیزل پر بھی ملے گی، نیٹ پر بھی ملے گی، انسٹاگرام پہ، انسٹاگرام آج کل بہت زیادہ ایکٹیو، وہاں پہ بہت زیادہ جابس ہیں، ملے گی۔ ٹھیک ہے، کوئی آخر میں کوئی میسیج دینا چاہتے ہوں میل فیمیل دونوں کو دبئی کے حوالے سے؟ میں اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں آپ کی لک پہ ڈیپینڈ ہے سب کچھ، اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کا رزق لکھا یہاں پہ تب مل جائے گا آپ کو، اگر نہیں لکھا نا آپ لاکھ کوشش کر لو آپ کو نہیں ملے گا، لیکن آپ کوشش جاری رکھو اور دعا تقدیر بدلتی ہے۔ اچھا میں نے ایک چیز اور بھی دیکھی ہے یہاں پر کہ نہ تو تعلیم ہوتی ہے نہ ہنر ہوتا ہے پھر بھی آ جاتے ہیں، وہ بیوقوفی ہے، نہیں آنا چاہیے، نہیں آنا چاہیے۔ ان کے لیے کچھ ان کے کہنا؟ لیے یہ پیغام ہے وہ جو 3-4 لاکھ روپیہ خرچ کریں گے نا، 3-4 لاکھ روپے میں وہ گھریلو دستکاری دیکھیں، گھریلو گھر میں بیٹھ کے کیا کام کر سکتے ہیں، بہت زیادہ کام ہے، آپ آن لائن چیک کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا لوگوں نے گھر میں کیا کیا پروجیکٹ لگا رکھے، 1 لاکھ میں 2 لاکھ میں 3 لاکھ میں، وہ اچھا ارننگ کر لیتے ہیں، تو وہ یہ بیوقوفی نہ کرے جن کے پاس تعلیم نہیں وہ یہاں پر آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، کوئی میسج اپنی طرف سے؟ میں یہی کہوں گی کہ دیکھیں سوچ سمجھ کے قدم اٹھائیں، جو بھی اٹھانا، اگر آپ کے پاس تعلیم ہے، ایجوکیشن ہے، پیسہ ہے تو موسٹ ویلکم آئے، لیکن اگر آپ کے پاس نہ تعلیم ہے اور پیسہ بھی آپ اپنا گھر کو بیچ کے، سونا بیچ کے یا کوئی بھی چیز بیچ کر یہاں رہنے ادھار لے کے آ رہے ہیں، وہ بیوقوفی ہے، وہ مت کریں۔ چلیں فی الحال آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت قیمتی ٹائم دیا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا بھی، آپ نے ہمیں بھی وقت دیا۔ یہ تھی مس شازیہ، ماشاءاللہ ان کا ابھی یوٹیوب کے اوپر بہت جلد آ رہی ہیں، ان کا جو ہے سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم سنیک ویڈیو، اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ انہیں لازمی فالو کیجئے گا، اور یوٹیوب چینل پہ بھی انشاءاللہ بہت جلد یہ آ رہی ہیں۔ جب انہوں نے یوٹیوب چینل شروع کیا تو ایک دفعہ پھر ان کا ضرور انٹرویو کریں گے، کیونکہ یہ بڑی ماشاءاللہ بہادر فیمیل ہیں، انہوں نے بڑی ہمت حوصلے سے کام کیا اور بڑے عرصہ یہاں پر انہوں نے کیا، اور یہاں پر بہت اچھی یہ سیٹل ہے ماشاءاللہ، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے اور ان جیسی بہت ساری خواتین کو یہاں پہ کامیاب کرے۔ بس کوشش کرنی ہے کہ آپ وہ قدم اٹھائیں جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں، قرضہ لے کے نہ آئیں، لوگوں سے ادھار لے کے نہ آئیں، کچھ چیزیں بیچ کے نہ آئیں، اگر آپ کے پاس ایکسٹرا پیسے ہیں تو ضرور کریں، اور اگر آپ کے پاس تعلیم اور ہنر نہیں ہے، چلو تعلیم نہیں، اگر ہنر نہیں ہے نا تو پھر آپ بالکل بھی جان آئیں، ورنہ آپ بہت زیادہ خراب ہوں گے۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ نگہبان۔ پاکستان